हम मनसब के टेलीफोन के बाद वजीर आजम से राबता हुआ है। अब्बास अरागची से गुफ्तगू की तफसीलात से आगाह किया। आपको अपडेट करें कि इसहाक डार का ईरानी हम मनसब के टेलीफोन के बाद वजीर आजम से राबता हुआ। ईरानी वजीर खारजा अब्बास अरागची से गुफ्तगू की तफसीलात से आगाह किया है और खित्ते की सिक्योरिटी सूरत हाल और कशीदगी से मुतालिक सूरत हाल पर गुफ्तगू हुई है। ईरान अमरीका मुज़ाकरात के दूसरे दौर पर भी तफसीली तबादला ख्याल हुआ है। इसहाक डार ने वजीर आजम को सिफारती पेशरफ्त के बारे में बताया। ईरानी वजीर खारजा की क़यादत में मुज़ाकराती वफ़द का दौरा पाकिस्तान मुतवक्के है। ईरानी वफ़द वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से भी मुलाकात करेगा। वज़ीर आज़म और ईरानी वफ़द की मुलाकात में अस्करी क़यादत भी मौजूद होगी। ज़राए का ऐसा बताना है तो दोपहर को बहुत अहम राबता हुआ था इसहाक डार का और ईरानी वज़ीर खारजा का, और इस राबते की तफसीलात वज़ीर आज़म के साथ शेयर की गई हैं नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार की जानिब से। तो आपको बता रहे हैं कि इसहाक डार का ईरानी हम मनसब के टेलीफोन के बाद वज़ीर आज़म से राबता, इसी पर बात करेंगे। अपने नुमाइंदे उस्मान खान ने हमें ज्वाइन किया। जी उस्मान, अहम राबते की क्या तफसील है? जो देखिए सफारती पेशरफ्त हुई है और उसके बाद हुकूमत के जो ज़ुमा है वो भी एक्टिव हो गए हैं। ईरानी वज़ीर ख़ारजा के राब्ते के बाद इसहाक डार ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से रब्ता किया और ईरानी हम मनसब से होने वाली जो गुफ्तगू है उसकी तफसीलात से आगाह किया। ज़राए का कहना है कि ईरान अमरीका मुज़ाकरात के दूसरे दौर के हवाले से भी तबादले ख्याल हुए और वज़ीर आज़म ने ईरानी वफ़द की आमद की इत्तला को अहम सफारती पेशरफ्त करार दिया है और दोनों फरीकैन को जल्द दोबारा मुज़ाकरात की मेज़ पर लाने के लिए सरगर्म हो गया। वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा ने सूरत हाल पर करीबी नज़र रखने पर इत्तफाक किया और वज़ीर आज़म की जानिब से अमन और इस्तेहकाम के लिए अहम पॉलिसी और सफारती हिदायत जो है वो भी जारी की गई हैं। पाकिस्तान ने खित्ते में कशीदगी कम करने, एतमाद साजी और मुज़ाकराती अमल को आगे बढ़ाने के अज़म का इयादा किया और वज़ीर आज़म ने आला सतही सफारती राब्तों में तेज़ी लाने और मुसलसल मुशावरत जारी रखने की भी हिदायत की है और पाकिस्तान ने अमन कोशिशों में आलमी किरदार मजीद मुतहरिक बनाने पर जोर दिया और यह भी बताया गया है कि ईरानी वफ़द अगर पाकिस्तान पहुंचता है तो वो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से भी मुलाकात करेगा, जिसमें सिविल अस्करी क़यादत भी मौजूद होगी और अमरीकी वफ़द की आमद के भी इम्कानात हैं। इसलिए जो तैयारियाँ हैं उसको दोबारा से तेज़ कर दिया गया है। ठीक है, बेहद शुक्रिया आपका उस्मान। एक और अहम राब्ते की बात करें तो नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और रूसी वज़ीर ख़ारजा के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता हुआ है। सरगई लारोफ ने ईरान अमरीका मुज़ाकरात पर पाकिस्तान के तामीरी किरदार को सराहा है। पाकिस्तान तमाम मसाइल के हल के लिए अपना किरदार जारी रखेगा, इसहाक डार की जानिब से ये कहा गया है। सुमेरा खान हमारे साथ मौजूद हैं। सुमेरा खान, बताइए इस अहम राब्ते के हवाले से। एक बार फिर से आपको बताएं कि नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार और रूसी वज़ीर ख़ारजा के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता हुआ है। सरगई लारोफ ने ईरान अमरीका मुज़ाकरात पर पाकिस्तान के तामीरी किरदार को सराहा है। सुमेरा खान हमारे साथ मौजूद हैं। जी सुमेरा, बताइए अहम टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई है। जी बिल्कुल, आज दफ्तर खारजा इस वक्त बहुत ज्यादा बजिंग अपने नोट पर है। सुबह से ही बहुत अहम टेलीफोनिक कॉल जो है वो नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार रिसीव भी कर रहे हैं और कर भी रहे हैं। अभी जो लेटेस्ट है वो ये है कि रशियन फेडरेशन के फॉरेन मिनिस्टर, उनके रूसी हम मनसब सार्गे लेवरोव के साथ उनकी टेलीफोनिक बातचीत हुई है। काफी तफसील से बात हुई है, काफी लंबी टेलीफोनिक गुफ्तगू थी। उन्होंने दो तरफा ताल्लुकात पर भी बात की और जो आलमी अमन और सलामती के फरोग के लिए सब कसीरुल जहती फोरम जिस पर पाकिस्तान और रूस दोनों हैं उन पर भी तबादला ख्याल किया। मगर रूसी वज़ीर ख़ारजा लेवरोव ने ईरान और अमरीका के दरमियान मुज़ाकरात में पाकिस्तान के तामीरी किरदार को बहुत सराहा है और नायब वज़ीर आज़म ने इस अज़्म का इयादा किया कि पाकिस्तान तमाम मसाइल के हल के लिए डायलॉग और डिप्लोमेसी के फरोग में अपना किरदार जारी रखेगा। आला सतह के रवाबित की अहमियत पर भी उन्होंने जोर देते हुए दोनों रहनुमाओं ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के रूस के दौरे पर भी तबादला ख्याल किया। बहुत शुक्रिया। सुमेरा खान हमारे साथ मौजूद थी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कसीरुल जहती और सिफारतकारी से आम के आलमी दिन पर पैगाम। कहा पाकिस्तान तनाज़ात के पुरान हल के लिए गैर मुतज़लज़ल आज़म का इयादा करता है। आलमी बिरादरी को पेचीदा सिक्योरिटी चैलेंजेस का सामना है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपने बयान में कहा कि पाकिस्तान आम के लिए बातचीत और सिफारतकारी के रास्ते को फ़रोग दे रहा है। खित्ते में पाकिस्तान की सालिसी की कोशिशें जारी हैं, इन्हीं उसूलों पर हम कारबंद रहेंगे। पाकिस्तान अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के तहत अपनी मुस्तकिल वाबस्तगी का इज़हार करता है। पाकिस्तान इलाकाई और आलमी अमन को फरोग देने के लिए तामीरी किरदार अदा करता रहेगा। तो वज़ीर आज़म का अहम पैगाम जिससे मुतालिक आपको अपडेट कर रहे थे।
ایک بار پھر سے آپ کو بتائیں کہ ایرانی وزیر خارجہ کی مختصر ٹیم کے ساتھ آج رات اسلام آباد آمد متوقع ہے۔ حکومتی ذرائع کی جانب سے یہ بتایا گیا امریکہ اور ایران کے درمیان اسلام آباد امن مذاکرات کا دوسرا راؤنڈ متوقع ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ کی پاکستانی مصالحتی ٹیم سے اہم بات چیت اور گفتگو کا یہ نتیجہ۔ امریکہ کی لاجسٹک سیکیورٹی ٹیم مذاکراتی عمل کے لیے اسلام آباد میں پہلے سے ہی موجود ہے۔ اسلام آباد میں سیکیورٹی کے سخت ترین انتظامات کیے گئے ہیں۔ پاکستانی مصالحتی ٹیم سے اہم بات چیت اور گفتگو کا یہ نتیجہ۔ ایرانی وزیر خارجہ کی آج رات اسلام آباد آمد متوقع۔ امریکہ ایران کے درمیان اسلام آباد امن مذاکرات کا دوسرا راؤنڈ متوقع ہے۔ آج جو ہے ایرانی ٹیم بھی پاکستان آمد متوقع ہے۔ امریکی ٹیم مذاکراتی عمل کے لیے اسلام آباد میں لاجسٹک ٹیم وہاں پر موجود ہے۔ بڑی پیش رفت ہوئی ہے۔ عراقچی کی آمد متوقع ہے۔ پاکستان اسلام آباد میں امن مذاکرات کا دوسرا راؤنڈ جلد متوقع ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں اہم خبر سے، امریکہ کی جانب سے بھی لاجسٹک ٹیم اسلام آباد میں پہلے سے ہی موجود ہے۔ اسلام آباد میں تیاریاں مکمل ہیں، بڑی پیش رفت ہوئی ہے۔ اسلام آباد میں اس وقت آپ کو بتائیں کہ پاکستانی مصالحتی ٹیم سے اہم بات چیت اور گفتگو کا یہ نتیجہ۔ ایرانی وزیر خارجہ کی آج رات اسلام آباد آمد متوقع ہے۔ حکومتی ذرائع کی جانب سے رپورٹ کیا گیا امریکہ ایران کے درمیان اسلام آباد امن مذاکرات کا دوسرا راؤنڈ متوقع ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ کی مختصر ٹیم کے ساتھ آج رات اسلام آباد آمد متوقع ہے۔ امریکہ اور ایران کے درمیان اسلام آباد امن مذاکرات کا دوسرا راؤنڈ متوقع ہے۔ ایرانی وزیر خارجہ کی پاکستانی مصالحتی ٹیم سے اہم بات چیت اور گفتگو کا نتیجہ۔ امریکہ کی لاجسٹک سیکیورٹی ٹیم مذاکراتی عمل کے لیے اسلام آباد میں پہلے سے ہی موجود ہے۔ اسلام آباد میں سیکیورٹی کے سخت ترین انتظامات ہیں۔ وزیر اعظم نے بھی امن و استحکام کے لیے اہم پالیسی اور سفارتی ہدایات جاری کی ہیں۔ پاکستان کا کشیدگی کم کرنے، اعتماد سازی اور مذاکراتی عمل آگے بڑھانے کا عزم۔ دوسرا راؤنڈ متوقع ہے۔ پاکستان میں اسلام آباد کی نظریں ایک بار پھر اسلام آباد میں مذاکرات کا عمل ہوگا۔ پاکستانی مصالحتی ٹیم سے اہم بات چیت اور گفتگو کا نتیجہ۔ ایرانی وزیر خارجہ کی آج رات اسلام آباد آمد متوقع ہے۔ امریکہ ایران کے درمیان اسلام آباد امن مذاکرات کا دوسرا راؤنڈ متوقع ہے، جبکہ امریکی ٹیم مذاکراتی عمل کے لیے پاکستان میں پہلے سے ہی موجود ہے۔ بڑی پیش رفت عراقچی کی آمد متوقع ہے۔ آج رات اسلام آباد میں پہنچنے کا امکان ہے۔ اسلام آباد امن مذاکرات دوسرا راؤنڈ جلد متوقع ہے۔ امریکہ کی لاجسٹک ٹیم اسلام آباد میں پہلے سے ہی موجود ہے۔ اب سے کچھ دیر پہلے پیٹ ایگزٹ بھی گفتگو کرے تھے، جنرل ڈنکن کی جانب سے بھی گفتگو کی گئی۔ انہوں نے کہا کہ ایران کے پاس ابھی سفارتی راستہ اختیار کرنے کا موقع موجود ہے۔ ایران کو مذاکرات پر مجبور کرنے کے لیے ناکہ بندی سخت کر دی گئی ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں اہم خبر سے، اب تک کی سب سے بڑی اور اہم خبر، بڑی پیش رفت ہوئی ہے۔ عراقچی کی پاکستان آمد ایک بار پھر سے متوقع ہے اور اس وقت مصالحتی ٹیم سے اہم بات چیت اور گفتگو کا یہ نتیجہ ہے کہ ایک بار پھر پاکستان جو ہے مذاکرات پاکستان میں ہونے جا رہے ہیں۔ دوسرا راؤنڈ ہے یہ۔ امریکہ ایران کے درمیان اسلام آباد امن مذاکرات کا دوسرا راؤنڈ متوقع ہے۔ امریکی ٹیم مذاکراتی عمل کے لیے اسلام آباد میں پہلے سے ہی موجود ہے۔ حکومتی ذرائع یہ بتا رہے ہیں، آپ کو بتائیں کہ امریکہ اور ایران کے درمیان اسلام آباد امن مذاکرات کا دوسرا راؤنڈ متوقع ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ وزیر اعظم اور اسحاق ڈار کی خطے میں جو سفارتی کوششیں ہیں وہ تیز ہوتی جا رہی ہیں۔ ایرانی وزیر خارجہ کی مختصر ٹیم کے ساتھ آج رات اسلام آباد آمد متوقع ہے۔ اب سے کچھ دیر پہلے یہ بتایا گیا ہے امریکہ اور ایران کے درمیان اسلام آباد میں امن مذاکرات کا دوسرا راؤنڈ متوقع ہے۔ عراقچی پاکستان آ رہے ہیں، اسلام آباد آ رہے ہیں۔ آج رات اسلام آباد پہنچنے کی توقع ہے۔ اہم خبر سے اپڈیٹ کر رہے ہیں، امریکہ کی لاجسٹک سیکیورٹی ٹیم مذاکرات کے لیے اسلام آباد میں پہلے سے ہی موجود ہے۔ بالکل، ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی مختصر ٹیم کے ہمراہ اسلام آباد آئیں گے اور یہ کہاں موقع ہے کیونکہ یہ ایک دوسری بیٹھک لگے گی جس پر مذاکرات ہوں گے اور دوبارہ سے ڈسکشن ہوگی ان تمام پوائنٹس پر جو کہ امریکہ کی طرف سے پیش کیے گئے تھے اور ایران کی طرف سے دیے گئے تھے، اور اس کا دوسرا راؤنڈ ہونے کا انتظار کیا جا رہا تھا۔ پہلے امریکہ کی طرف سے گرین سگنل ملا، جیری وینس نے اڑان بھرنی تھی، لیکن پھر ایران کی طرف سے گرین سگنل کا انتظار کیا گیا اور غالباً 3 دن کے بعد جو ہے ایک بڑا بریک تھرو سامنے آیا ہے کہ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے پہلے ہمارے نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے رابطہ کیا، فیلڈ مارشل سے رابطہ کیا، اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی اور وہ ڈیولپمنٹ یہ تھی کہ ایران کی طرف سے باضابطہ اس بات کا اعلان کر دیا گیا، یہ خبر دے دی گئی کہ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی جو ہیں وہ مختصر ٹیم کے ہمراہ اسلام آباد آئیں گے۔ لیکن اس میں قابل غور بات یہ ہے کہ اسپیکر
मोहम्मद कालिबाफ जो हैं वो इस दफ़ा इस मुज़ाकराती टीम का हिस्सा नहीं होंगे। तो अब देखना ये है कि ईरान की जानिब से मुज़ाकरात को लीड कौन करेगा और कौन कौन इस टीम में शामिल होगा, और अमेरिका की जानिब से क्या जेडी वेंस आएंगे या फिर अमेरिका की जानिब से भी अपनी टीम को तब्दील किया जाएगा। और अब से कुछ देर पहले बहुत अहम गुफ्तगू कर रहे थे अमरीकी वज़ीर जंग, और उन्होंने इस बात को वाज़े किया है कि आपने हुर्मुज़ वाला मामला जब तक अमेरिका नहीं चाहेगा तब तक हल नहीं होगा। और उन्होंने इस बात को भी वाज़े किया है कि हमारी शराइत ईरान को मानना पड़ेगी। आपने हुर्मुज़ की अहमियत यूरोप के लिए अमेरिका से कहीं ज़्यादा है, अब मुफ्त फ़ायदा उठाने का दौर ख़त्म हो गया है। इसी पर बात करेंगे। मंसूर जाफ़र तज्ज़ियाकार हमें ज्वाइन कर चुके हैं। मंसूर साहब, बेहद शुक्रिया वक्त देने के लिए। एक तो बड़ा ब्रेक थ्रू ये कि 3 दिन तक सब नज़रें ईरान की तरफ थी कि कब ईरान की तरफ से ग्रीन सिग्नल होगा, कब पाकिस्तान में बैठक सजने का ऐलान किया जाएगा, और अब फिर से पूरी दुनिया की नज़रें इस्लामाबाद पर हैं। पहले तो इस पर कॉमेंट कीजिएगा। जी, यकीनन बड़ी पेशरफ्त है, और ख़ास तौर पे ये पाकिस्तान की उन अनथक कोशिशों का नतीजा है कि जो इस मुज़ाकरात के दूसरे दौर के तात्तुल के बावजूद पाकिस्तान ने जारी रखी, और वाशिंगटन के साथ, तेहरान के साथ बैक एंड फोर्थ एक्सटेंसिव किस्म की मैसेजिंग, राब्ते, और बिलखुसूस आज सुबह जब जो बर्फ पिघलने का जो अंजाम हुआ, आगाज़ हुआ, वो इराक़ची साहब की जो कॉल है आर्मी चीफ के साथ और वज़ीर आज़म के साथ, और उसके बाद उनका फौरी तौर पे पाकिस्तान आमद का ऐलान, ये मैं समझता हूँ हकीकी मानों में पाकिस्तान की, जिसे कहना चाहिए, बेमिसाल डिप्लोमेसी एक बार फिर जो है रंग लाई है। अब यकीनन एक जिस दर्जे में भी ये मुज़ाकरात का आगाज़ हो रहा है, उसमें चाहे वो नुमाइंदा वफ़द ना भी हों जो पहले मरहले में मौजूद थे, लेकिन मैं समझता हूँ कि कम से कम एक जो ड्राफ्ट प्रपोजल है, जो ड्राफ्ट एक तैयार होना है इस पूरे मुज़ाकरात के अमल के हवाले से, उसकी एक इब्तदाई शुरुआत जो है वो यकीनन हो सकेंगी। और यही असल में पहला पत्थर है कि जो एक लिहाज से तय करना या उठाया जाना जो है वो बहुत ज़रूरी था। और अब मेरा ख्याल है कि दोनों फरीक जो है, अमेरिका से भी इतलात यही आ रही हैं कि उनका वक्त भी जो है वो किसी न किसी वक्त वहाँ से रवाना होगा, और शायद कल शाम तक या कल दोपहर तक जो है वो पहुँच जाएगा, और ये मुज़ाकरात शायद इतवार की सुबह जो है या इतवार के दिन किसी न किसी तरीके से आगाज़ इनका हो जाएगा। ये यकीनन एक बड़ी पेशरफ्त है, और मैं समझता हूँ कि इसका यकीनन पूरी दुनिया जो है हकीकी मानों में सांस रोक कर जो है वो इंतज़ार कर रही थी, क्योंकि अब हकीकी मानों में इसकी हिद्दत और शिद्दत पूरी दुनिया इक्वली महसूस कर रही थी, चाहे वो मईशत के मैदान में हो, पेट्रोलियम के मैदान में हो, इंश्योरेंस के मैदान में हो, और सबसे बढ़ के अमेरिका, क्योंकि अमेरिका को इस वक्त जो डोनाल्ड ट्रंप साहब को चैलेंज दरपेश है, उनके पास सिर्फ 10 दिन रह गए हैं उस मुद्दत के ख़त्म होने में जो उन्हें जो एमरजेंसी वॉर एक्ट के तहत मिली थी, कि जो उन्होंने बगैर कांग्रेस की मंजूरी के ईरान पर जो है जंग मुसल्लत की। अब 10 दिन के बाद उन्हें यकीनन कांग्रेस से वो मंजूरी लेना है, तो उससे पहले अगर उनका कोई ऐसा माहिदा हो जाता है ईरान के साथ, तो यकीनन फिर उनके लिए अपना बजट अप्रूव कराना, दीगर मामलात आसान होंगे, और उसके साथ साथ उन्हें अपना दौरा चीन जो है वो भी एक पीस ऑफ माइंड के साथ प्लान करने में, एग्जीक्यूट करने में आसान। ठीक है मंसूर जाफर साहब, आप हमारे साथ ही मौजूद रहेगा। हमें सीनियर एंकर पर्सन आयशा बख्श और सीनियर एंकर पर्सन नदीम मलिक साहब ने ज्वाइन किया है। नदीम मलिक साहब, सबसे पहले आपकी जानिब बढ़ूंगी। ये अहम पेशरफ्त हुई है, अहम डेवलपमेंट है। अब से कुछ देर पहले पीट हेग्सेथ की जानिब से भी गुफ्तगू की गई। उन्होंने कहा कि ईरान के पास अब भी सिफारती रास्ता इख्तियार करने का मौका मौजूद है, जबकि ईरान को मुज़ाकरात पर मजबूर करने के लिए नाकाबंदी भी सख्त कर दी है। सबसे पहले तो इस पर कॉमेंट चाहेंगे, और दूसरी जानिब अभी मुज़ाकरात का दूसरा राउंड है, अमेरिका की जानिब से कौन से लोग हैं जो ज्वाइन कर सकेंगे पाकिस्तान में, जिस तरह से पहले राउंड में हाई प्रोफाइल्स की जानिब से शिरकत की गई थी? अगर तो हेगसेथ से पहले बात कर लें तो हेगसेथ अगर ना बोलने 2-4 रोज अगर ये बातचीत आगे चलती है तो वो बड़ी उनकी मेहरबानी होगी, क्योंकि जब भी वो बोलते हैं तो ऐसे फूल झड़ते हैं उनकी जुबान से कि मसाइल बढ़ जाते हैं। तो ट्रंप साहब और हेगसेथ दोनों के बयानात अगर 2-3 दिन वो होल्ड बैक कर सके तो मुज़ाकराती अमल को आगे बढ़ाने में काफी मदद मिल सकती है। अगर तो ईरान से आते हैं कालिबाफ और साथ कोई इराकी साहब यहाँ बैठते हैं तो उधर से असूली तौर पर तो जेडी वेंस को जाना चाहिए, क्योंकि ये जिस लेवल की टॉक है, जिस तरह का एग्रीमेंट अमेरिका चाहता है, न्यूक्लियर के ऊपर डील हो जाए, ईरान चाहता है कि उसके ऊपर सैंक्शन रिजीम का खात्मा हो जाए, उससे भी $100 अरब से जायद के एसेट फ्रीज हैं पिछले कई दहाइयों से वो रिलीज किए जाए। तो ये सारी चीजें करने के लिए कोई सीनियर लेवल पे बंदा बैठेगा तो वो एग्रीमेंट कर सकता है, वैसे तो कर ही नहीं सकता। तो आई होप कि ये बैठ के सीरियसली एक दूसरे को इंगेज करें। और ये हॉर्मोज के ऊपर आज फिर उन्होंने कहा है कि ये ब्लॉकेज जारी रहेगा, ब्लॉकेज के साथ ये आगे नहीं बढ़ सकेंगे, इनको साइमल्टेनियसली दोनों को हॉर्मोज को खोलना पड़ेगा। ये 28 फरवरी वाली बिफोर जो प्री
Feb 28 की पोजीशन थी, हॉर्मोज को उसके ऊपर लेकर जाएं। अगर फ्यूचर उसके ऊपर ईरान चाहता है कि हॉर्मोज से जो ट्रैफिक गुजरती है उसके ऊपर उसको कुछ रेवेन्यू मिलना चाहिए, वैसे ही अभी तक इंटरनेशनल वाटरवेज में ये प्रिंसिपल लागू नहीं होते, लेकिन अगर वो करना चाहता है तो एंगेज करके कोई रास्ता निकालने की कोशिश करें, लेकिन उसको विदाउट अटैचिंग एनी कंडीशन, विदाउट अटैचिंग एनी स्ट्रिंग, अगर वो इसको खोल दें दोनों, अमेरिका भी पीछे हट जाए ब्लॉकेट से और ईरान भी ट्रैफिक गुजरने दें, तो इनके लिए दोनों के लिए आगे बढ़ने के लिए आसानी पैदा हो जाएगी। न्यूक्लियर के मामले में अमेरिका जिस तरह की चरायत रख रहा है कि ईरान सारा कुछ ही छोड़ दे, 20 साल के लिए एनरिचमेंट पे भी ना जाए और जो उसके पास स्टॉक फाइल्स भी है वो भी अमेरिका को दे दे, अमेरिका को भी उसमें नरमी दिखानी पड़ेगी। जो स्टॉक फाइल्स है वो अमेरिका को तो शायद कभी ना दे, लेकिन ये जो 2015 का उनका एग्रीमेंट था उसमें उन्होंने रूस के साथ ये अरेंजमेंट किया था, तो अभी भी हो सकता है कि चाइना, पाकिस्तान, रूस के साथ मिलके वो स्टॉक फाइल्स को आईएईए के सेफगार्ड के नीचे किसी एक जगह पे महफूज किया जा सकता है। बिल्कुल मलिक साहब, एक सेफ एग्जिट की गुंजाइश तो अमेरिका को ईरान को देनी पड़ेगी, क्योंकि जाहिर सी बात है दोनों ममालिक यही चाहेंगे कि हम दोनों की विन विन सिचुएशन हो, क्योंकि जाहिर है अमेरिका ने भी आगे अपने अवाम को जवाब देना है और ईरान की तो अवाम वैसे ही उनके साथ हमें नजर आ रही है। हमने देखा था कि पिछले दिनों जब इस्फहान में जश्न मनाया गया, खुर्रमाबाद में जश्न मनाया गया। तलत साहब भी सीनियर एंकर पर्सन मुझे ज्वाइन कर चुके हैं। तलत साहब, अभी जब हम पहले गुफ्तगू कर रहे थे तो एक बड़ा ब्रेक थ्रू और यकीनन एक अच्छी खबर ये कि चलें ईरानी वफ्द अब पहुंच तो रहा है, ग्रीन सिग्नल उसकी तरफ से मिल गया है, लेकिन जो पीट हेग्जिट की गुफ्तगू थी फिर से वही बात जो कि अभी मलिक साहब भी कर रहे थे कि अगर अमरीकी सदर कुछ दिन के लिए थोड़ी सी लफ्जी जंग रोक दें या बाकी जो वहाँ के लोग हैं, नुमाइंदगान हैं, वो थोड़ी सी लफ्जी जंग ख़त्म कर दें तो मामलात खुश असलूबी से तय हो सकते हैं। देखिए, पीट हेग्जिट जो है वो ट्रम्प के कैंप के अंदर हार्ड लाइनर्स को रिप्रेजेंट करता है। ये मार्को रूबियो हार्ड लाइनर्स हैं और ये सख्त लाइन लेते हैं। जो जेडी वैंस हैं वो जंग के बारे में कुछ और रवैया रखते हैं। वो तो हकी में नहीं थे ना, वो तो चाहते नहीं थे कि इस जंग में हम कूदें। जी, पहले नहीं थे, लेकिन उसका अगर उनको ओन करना पड़ा। तो पीट हेग्जिट की तरफ से जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई उसके अंदर बात यह की गई कि जिस तरह उनकी एक सफारती जीत हो गई है, ईरान ने डेलीगेशन भेज दिया है। अब जो ईरान की तरफ से इंडिकेशन आया है, ये ज़हन में रखें कि एक तो उनके जो डेलीगेट्स हैं वो बहुत मुख्तसर हो गए, डेलीगेशन कम लोग होंगे। दूसरा, इनके वज़ीर ख़ारजा इसको रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो जो पिछला डेलीगेशन था, जो बड़ा डेलीगेशन था जिसके अंदर टेक्निकल एक्सपर्ट्स मौजूद थे और उनकी नुमाइंदगी गालिबाफ साहब कर रहे थे, वो डेलीगेशन नहीं है। अभी तक अमेरिका की तरफ से, जब मैंने व्हाइट हाउस में कॉरेस्पॉन्डेंट से बात की है, तो उनको कोई इंडिकेशन नहीं है कि अमेरिका की तरफ से डेलीगेशन आने की कोई उम्मीद है फिलहाल। हो सकता है कि 12 घंटे में तब्दील हो जाए, जिससे मुराद ये है कि ये जो डेलीगेशन ईरान की तरफ से आ रहा है, इसकी एंगेजमेंट पाकिस्तान के साथ होनी है। तो आप अमलन ये कह सकते हैं कि दूसरे राउंड की टॉक्स के बारे में ये टॉक्स हो रही है। ये बाकायदा दूसरे राउंड का आगाज नहीं है, क्योंकि ज़रा वो तो अमेरिका और ईरान के दरमियान होगी। अमेरिका ने अभी अपने डेलीगेशन का अनाउंस नहीं किया, उनकी तरफ से मूवमेंट नहीं है, उनकी फॉरवर्ड टीम्स यहाँ पे मौजूद हैं, तमाम लॉजिस्टिकल अरेंजमेंट्स मौजूद हैं, लेकिन कोई इंडिकेशन नहीं है। तो हमें लगता ये है कि दूसरे राउंड के शुरू होने से पहले ईरानियंस चाहेंगे कि सालिस की तरफ से कुछ उनको मिले एश्योरेंसेस, वो अपनी तजावीज़ रखें टेबल के ऊपर और उसके बाद अपने प्रैक्टिकल डेलीगेशंस को यहाँ पर भिजवाएं, और वो भी उस सूरत में जब अमेरिका यहाँ पर आए। तो अभी मेरे ख्याल में हम जहाँ पर खड़े थे पिछले 6 घंटे उससे तो काफी आगे आ गए हैं, लेकिन अगर कोई ये समझे कि हमने दूसरे राउंड का आगाज कर दिया तो वो दुरुस्त नहीं होगा। ये दूसरे राउंड के आगाज के बारे में टॉक्स हो रही हैं, तो देखें कि उनकी टॉक्स पाकिस्तान के अंदर आकर पाकिस्तान के जो सरबराहान हैं, वज़ीर आज़म साहब खुद मौजूद हैं, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस इसको लीड कर रहे हैं, इनके साथ बातचीत में से क्या निकलता है, ये तजवीज़ फिर जाएगी अमरीकियों को, और फिर अमरीकी इसके ऊपर ये फैसला करेंगे कि उन्हें डेलीगेशन भेजना है या नहीं। इस दौरान आपको पीट हेग्जिट जैसे लोग और दूसरे जो ईरान की तरफ से उसको रद्द-ए-अमल देते हैं, वो आपस में पब्लिकली मुंहमारी करते रहेंगे। सही, ठीक है। जमील अहमद खान साहब भी साबिक सफीर हमें ज्वाइन कर चुके हैं। जमील साहब, आपको भी शामिल गुफ्तगू करेंगे, मगर उससे पहले आयशा भी हमारे साथ मौजूद हैं। आयशा, आप जैसे कि तलत साहब कह रहे थे कि ये इसको हम ये नहीं कह सकते कि दूसरे दौर का आगाज है, चले कुछ पॉइंट्स हम आगे बढ़ गए, वो जो एक बर्फ जमी हुई थी वो पिघल गई, क्या कहेंगे आप? बहुत शुक्रिया मैं बिल्कुल एग्री करूंगी तलत साहब जो बात कर रहे हैं, क्योंकि अभी बिल्कुल इब्तदाई खबरें आ रही हैं और ये भी ईरानी मीडिया या हमें जो अब तक की इब्तदाई
خبر مل رہی ہے اس میں یہی ہے کہ جو فارن منسٹر عباس عراقچی پاکستان آ رہے ہیں وہ پاکستان کے ساتھ ان کی انگیجمنٹ ہے، اور یہ ایک طرح سے ان کا جو ابھی ابتدائی طور پہ ایرانی میڈیا اس کو کوٹ کر رہا ہے اور بتا رہا ہے، اسلام آباد کے بعد مسقط اور ماسکو کے ان کے دورے کی بات کی جا رہی ہے ان کے ایرانی میڈیا کی جانب سے. سو یہ وہی کہ وہ صورتحال کو جج کرنا چاہ رہے ہیں اس انگیجمنٹ کے تھرو کہ دونوں طرف بات کہاں تک آگے جا رہی ہے، جو پیش رفت ہو رہی ہے وہ کتنی سالڈ ہے. مشاورت بھی ظاہر بات چاہیں گے، اور پاکستان تو مستقل ہفتہ 10 دن سے دونوں جانب اس انگیجمنٹ میں ہے کہ کسی طور بات چیت آگے بڑھے اور یہ جو امن عمل ہے اس کو ایک اعتماد بھی ملے اور یہ سسٹین بھی کر سکے. دیکھنا یہ ہے کہ وہ اب آ رہے ہیں کیا امید لے کر آ رہے ہیں، کیونکہ امریکہ کی طرف سے ابھی تک ایسا کوئی سگنل کسی وقت پہ آنے کی بات کوئی اس کے اوپر کوئی خبر نہیں آ رہی. اور آپ کے دل میں آپ لوگ ڈیلی رپورٹ کرتے ہیں کہ شام کا یہی ٹائم ہوتا ہے آپ سے آدھ گھنٹے بعد کا، جس وقت امریکی صدر ٹرمپ کوئی نہ کوئی بیان، کوئی ٹروتھ سوشل کے ذریعے، کوئی میڈیا کے ساتھ انگیجمنٹ کے ذریعے، کسی انٹرویو کے ذریعے کوئی ایسی بات کرتے ہیں جس کے بعد ایک خبروں کا تسلسل شروع ہو جاتا ہے. اور پچھلے جمعے سے لے کے اب تک کی ہم بات کریں تو یہی ایک امید اور توقع بنی ہوئی تھی کہ کس وقت یہ مذاکرات ہوں گے، اور پاکستان ہائی الرٹ سیکیورٹی کے ساتھ مستقل بیک اینڈ پر مذاکرات کے ساتھ کہ اس پروسیس کو آگے بڑھایا جا سکے، اس کا اگلا قدم لیا جا سکے. مگر ابھی یہی لگ رہا ہے جو کہ آپ لوگ رپورٹ بھی کر رہے ہیں، جتنی خبر اس وقت سامنے آ رہی ہے محتاط انداز میں اس سے بات کرنے کی بھی ضرورت ہے. اچھا ہے، ایک پیش رفت ہے، ایران کھلا ہے، ایران آگے بڑھنے کو تیار ہے، لیکن بات یہ ہے کہ وہ جس اعتماد کی بات کرتے ہیں، جب اسٹریٹ آف ہارمز کے کھولنے کی بات کرتے ہیں، کچھ دیر پہلے جس طریقے سے امریکہ کی طرف سے پیٹ ہیگزت اور جنرل ڈینکن کی پریس کانفرنس ہوئی اس میں جو کچھ سامنے رکھا گیا اس میں یہی بتایا گیا کہ ہم مطلب وہی بات ہوگی کہ کس کا کون اوپر ہے یا کون آگے ہے یا کون جیت کے ساتھ کھڑا ہے. اصل میں معاملہ ہار جیت کا نہیں رہ گیا، پوری دنیا یہاں متاثر ہو رہی ہے اور یہ سمجھ بھی سب کو آ رہی ہے، لیکن دونوں جانب سے کہ ہمارے حساب سے معاملات آگے بڑھیں وہ صورتحال ہمیں دکھائی نہیں یہاں پر دے رہی ہے. ٹھیک ہے عائشہ بخش، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا. جمیل احمد خان نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے. جمیل صاحب کہیے گا، امریکی وزیر دفاع پیٹ ہیگزت کے مطابق امریکہ کا مشن اب نئے مراحل میں داخل ہو چکا ہے اور ایران کے پاس موقع ہے کہ وہ اچھا اور دانشمندانہ معاہدہ کرے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ایرانی وفد بھی پاکستان آ رہا ہے جبکہ امریکہ کی طرف سے بھی کوئی ڈیلیگیشن پاکستان آنے کا کہا نہیں گیا، تو اس حوالے سے کیا کہیں گے، کس طرف معاملات جاتے دیکھ رہے ہیں؟ جی ہاں، پہلے تو تازہ ترین جو پیٹ ہیگزٹ کی ابھی آپ نے پریس کانفرنس کا ذکر کیا، اس میں اگر کسی اور کو کوئی نئی چیز نظر آئی ہے تو آئی ہوگی، مجھے اس میں کوئی نئی چیز نظر نہیں آئی ہے. ساری کی ساری ریپیٹیشن انہوں نے کی ہے پہلے والی. جو ایک نئی چیز مجھے نظر آئی ہے وہ یہ ہے کہ بلاکیڈ کو جاری رکھا جائے گا. یہ ان کی ایک نئی چیز نظر آئی ہے کہ انہوں نے اعادہ کر دیا اس بات کا جو کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی اس کا کہ ذکر کل بھی کیا، اس سے پہلے بھی کیا. اور ڈونلڈ ٹرمپ نے جس تلخی کے ساتھ اور جس وارننگ کے ساتھ کہ جو بس ان کا ویسل مائن بچھاتا ہوا نظر آئے اس کو غرق کر دیا جائے. نیوی تو ہم نے پہلے ہی غرق کی ہوئی ہے، ان کی ایئر فورس پہلے ہی ہم نے ختم کر دیا ہے، جو ہمیشہ وہ ذکر کرتے ہیں. اب آ رہا سوال کہ امریکن ڈیلیگیشن، دیکھیں یہ دوست ہے کہ عراقچی صاحب پہلے تو اس چیز کا پہلے تعین کر لیا جائے کہ جب جیڈی وینس کا جہاز تیار تھا، ان کا سامان تیار تھا اور بس آمد تھی، اور جب ان کی اڑان بھرنے والی تھی، جبکہ ڈونلڈ ٹرمپ نے تو ایک اسٹیج پہ کہہ بھی دیا کہ بس وہ پہنچ جائیں گے وہاں، جیسے کہ اڑان بھر چکے تھے. تو اس کو ذہن میں رکھ لیں اور پھر یہ دیکھیں کہ کچھ جو کچھ نہیں بلکہ انٹینس بیک چینل ڈپلومیسی جو پاکستان نے کی، اور خاص طور پہ ملٹری ڈپلومیسی، اس کے تحت چیزوں کو کچھ راہیں ہموار کی گئی ہیں. تبھی عراقی صاحب، ورنہ پہلے تو ایران نہیں آیا تھا اور وہ تو تیار بیٹھے ہوئے تھے. تو اب رہا انہوں نے ڈاؤن گریڈ کر کے جب یہ بھیجا ہے تو ظاہر ہے یہ ملاقات کا آغاز، اس کو ہم نہیں کہیں گے ڈائیلاگ کا. طلعت صاحب بالکل صحیح فرما رہے تھے، اس کو ہم نہیں کہیں گے، لیکن یہ اسی تسلسل کی کڑی ہے کہ جا کے اس کڑی سے مل جائے گی. ان کا ڈیلیگیشن یہاں ایک بہت بڑے 5 اسٹار ہوٹل میں ٹھہرا ہوا ہے ایران کا، اور دوسرے ہوٹل میں ایک 100 سے زیادہ ان کا ٹیکنیکل ٹیم اور لاجسٹک ٹیم اور ساری جو ٹیم جو کہ معاونت کرتے ہیں ملک کے بڑے ڈیلیگیشنز کی، وہ یہاں بھی ہیں اور وہاں بھی ہیں. تو یہ ڈیلیگیشن آئے گا. مجھے ادھر اس سے تاثر یہ مل رہا ہے، اگر میں نقطے سے نقطہ ملاؤں، تاثر یہ مل رہا ہے کہ عراقی صاحب ادھر آئیں گے، وہ اس دوران میں دیکھیں امریکہ کی طرف سے کیا کیا بیانات آتے ہیں اور ہم وائٹ ہاؤس کو ہماری قیادت کیا کنوے کرتی ہے ان سے بات کرنے کے بعد. اور اس کے بعد جو سب سے اہم پوائنٹ پچھلی مرتبہ جے ڈی وینس اپنے جاتے جاتے پریس کانفرنس میں کر گئے تھے وہ تھا انرچمنٹ کا معاملہ. اس کے بعد ایک نیا مصیبت کھڑی ہو گئی، وہ بلاکٹ کی. ہمارے میڈییشن سے، ہماری ڈپلومیسی سے
اسٹریٹ آف ہرمز کھلوایا گیا اگر آپ کے ذہن میں ہو، اور اس کے بعد انہوں نے اسٹریٹ آف ہرمز کھلوانے کے بعد اور بلاکڈ کر دیا. تو اب ایرانین کے کو بھی اپنی فیس سیونگ کرنی ہے، اپنے ملک کو بتانا ہے، تو اب وہ آ رہے ہیں. میرا اپنا if I am not really jumping to the gun and if I am not really being too optimistic, I would say that I'm cautiously optimistic about it کہ یہ ڈیلیگیشن رہے اگلے 24 گھنٹے میں ہموار کر دے گا. اور مجھے یہ ان تمام نقطوں کی وجہ سے فیلنگ ہو رہی ہے کہ آپ کو ڈیلیگیشن کی اناؤنسمنٹ اگلے 24 گھنٹے میں تو یقیناً، لیکن اس سے پہلے ہمیں مل جائے گی. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، آپ کا کامنٹ آ گیا. عبداللہ امین گل صاحب جوائن کر چکے ہیں. ڈاکٹر صاحب مجھے ان کی طرف بھی جانا. عبداللہ صاحب آپ فرمائے گا پیٹ ہیگزٹ کی اگر گفتگو ہم دیکھیں تو جو ایک مین چیز جس کا ڈاکٹر صاحب نے بھی ذکر کیا کہ بلاکیڈ کا جاری رکھنا، اور یہی وہ پوائنٹ ہے جس کے اوپر دونوں ممالک کی بحث بھی چل رہی ہے. اور وہ کہتے ہیں جی 2 بحری جہاز ہم نے پکڑ لیے، وہ کہتے ہیں 2 ہم نے روک لیے. تو یہ والا معاملہ کیسے ختم ہوگا جب آپ بیان بازی میں اس معاملے کو ختم نہیں کر پا رہے؟ تو ٹیبل ٹاک میں کیا کریں گے؟ میک صاحبہ، بات یہ ہے کہ امریکہ آنے نہیں دے رہا آبنائے ہرمز میں، اور ایران جانے نہیں دے رہا، تو دونوں برابر ہی چل رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ وہ 2 جہاز انہوں نے پکڑے، 2 جہاز انہوں نے پکڑ لیے. نیوی ختم ہو چکی تھی، سمندر کی تہہ سے جو ہے وہ باہر نکل آئیں بوٹس، اور انہوں نے جا کے جہازوں کو کیپچر کر لیا. یہ بڑی عجیب باتیں ہو رہی ہیں. کچھ ایسے دو مالائی چیزیں ہو رہی ہیں کہ سمندر کی تہہ سے ان کی نیوی برآمد ہو رہی ہے، جس کو امریکہ کب کا غرق کر چکا ہے. بہرحال جلدی ان کے پاس بالکل نہیں ہے. امریکہ نے کہا کہ ہمیں کوئی جلدی نہیں ہے، ہمارے پاس وقت ہی وقت ہے، اور ظاہر ہے وقت ان کے پاس ہے. لیکن پریس کانفرنس جو ہے وہ امریکہ کر رہا ہے. جن کے پاس وقت ہے وہ پریس کانفرنس کر رہے ہیں، اور جن کے پاس وقت نہیں ہے وہ خاموش بیٹھے ہوئے ہیں.